अभी मुझे चंद दिन हुए हैं आए हुए, और मैंने सोचा कि सब लोगों से मुलाकात करूँ, मिलता चलूँ। लियाकत साहब ने बड़ी अच्छी अच्छी बातें बताई, जिसमें एक उन्होंने जुमला कहा कि मैं अलीगढ़ को जैसा यहाँ बनाना चाहता हूँ, और जो एक बार अलीगढ़ का हो गया वो पूरी ज़िंदगी अलीगढ़ का हो जाता है। तो मैं खुद 15 साल अमेरिका में रहा हूँ, पिछले 5-6 सालों से अलीगढ़ में हूँ, और मुझे 3 महीने लगे ये फैसला करने में कि मुझे यहाँ आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। और सब लोगों को पता है सर सैयद अहमद खान ने जब अलीगढ़ की बुनियाद डाली थी, यूनिवर्सिटी की बुनियाद रखी थी, उस ज़माने में जब वो तहरीक चली थी तो उनको कुफ्र का फतवा भी दिया गया, जूते का हल भी पहनाया गया। लेकिन उन सब के बावजूद आज हमें ये एहसास होता है एतबार से भी और माशियात के एतबार से भी लोग मजबूत नहीं है, तालीमी बेदारी नहीं है। जो निकले बाहर चले गए और मीडियम लेवल जॉब में रहे, कुछ लोग जो बाहर निकले अलीगढ़ गए तो आपके सामने मौजूद है। तो अगर कुछ कम्युनिटी के लेवल पे हम कुछ कर पाए इन दोनों डिस्ट्रिक्ट ऐसे इन जनरल तालीम के हवाले से, तो ये हम लोग का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा। और हमारे ऊपर बहुत जिम्मेदारी है, खास करके उन लड़कों के ऊपर जिम्मेदारी है जो आप यहाँ पढ़ने आते हैं। आपकी उम्मीदें सिर्फ माँ बाप की उम्मीदें नहीं होती हैं, आपके करीबी रिश्तेदारों की उम्मीदें होती हैं, ख़ानदान की होती हैं, कम्युनिटी की होती है, और इदारे के साथ साथ मुल्क की तरक्की में भी आपका रोल अहम होता है। तो बहुत सारी जिम्मेदारियाँ हैं जो हम लोगों ने किया। मैं भी एक गाँव का रहने वाला हूँ, जब इलाके को देखा तो मैं बिहार से बल्कि बहुत इंटीरियर का है, ट्यूशन पढ़ा के मैंने पढ़ा है, फिर 15 साल अमेरिका में पढ़ा है, बेस्ट टीचर का अवार्ड लिया है, फिर 5 साल 6 साल से अलीगढ़ में हूँ, फिर अभी आपके सामने आ रहा हूँ। तो मकसद ये है कि कोई भी कामयाबी में जद्दोजहद भी होती है, मुश्किलें भी आती हैं, और वो एक ज़िंदगी का पार्ट होता है। उन मुश्किलों के साथ साथ कामयाबी हासिल करने में भी हमारी असल कामयाबी है। यूनिवर्सिटी में असतज़ा की कुछ परेशानियाँ हमें बताई गई, हम उन पर काम कर रहे हैं, क्योंकि अमेरिकन सेटअप में ये होता है कि जब आपको हायर करते हैं, अपॉइंटमेंट देते हैं, तो सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं, कमरा है, कंप्यूटर है, सैलरी है, सब कुछ फैसिलिटी, ताकि आप मोटिवेट होकर लड़कों को पढ़ाएं। ये नहीं है कि मेरे कमरे में ये नहीं, जैसे अभी आपने कहा ये नहीं है वो नहीं है, तो वो सारी फैसिलिटीज होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए। लेकिन हम उसको एक ये नहीं बनाए कि एक्सक्यूज नहीं बनाए कि हम इसकी वजह से हम ये नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको डबल मेहनत करती है। अभी मैंने अरबिक में शेर पढ़ा था, खासकर उन लड़कों के लिए आपको भी सुना देता हूँ। आप लोगों की बहुत जिम्मेदारी है कि रिवायतों की सफ़ें तोड़ कर बढ़ो, वरना रिवायतों की सफ़ें तोड़ कर बढ़ो, वरना जो तुमसे आगे हैं वो रास्ता नहीं देंगे। आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी अपनी जगह बनाने में, और उसके लिए अच्छा करना। हम सब लोग गलती करते हैं, गलती हमसे भी होती है, सबसे होती है, और गलती करना इंसानी फितरत है। लेकिन एक गलती को अगर हम दोहराते हैं तो फिर वो गलती नहीं होगी। तो कोशिश करें, गलतियाँ होंगी, हम इंसान हैं, लेकिन गलती को दोबारा दोहराया नहीं। टीचर से हमारी गुजारिश होगी कि जो एक्टिविटीज़, जैसा अलीगढ़ का जिक्र आया, जो एक्टिविटीज़ वहाँ होती है, एक लाइवली कैंपस होना चाहिए। कहीं डिबेट हो रहा हो, कहीं स्पोर्ट्स हो रहा हो, कहीं कुछ हो रहा, बैटबाजी हो रही हो, कहीं कुछ हो रहा हो, तो कहीं एक दूसरे से हंसी मजाक हो रही हो, तो ये सब हमारी ज़िंदगी के ओवरऑल डेवलपमेंट के पार्ट वो होना चाहिए। ये नहीं कि चुपचाप आए, क्लास किया, क्लास में भी ध्यानदारी होनी चाहिए कि अगर हम टीचर हैं तो हम क्लास लें, अगर हम स्टूडेंट हैं तो हमारा राइट है, हक है कि हम क्लास में आके पढ़ें। ये सब होनी चाहिए। ये तब एक कैंपस बनता है। कैंपस हम सब से है, स्टूडेंट्स से है, टीचर से है, स्टाफ से है, सब लोगों का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है। और कोई भी इंडिविजुअल नहीं होता, कलेक्टिवली किसी सिस्टम को चलाया जाता है। जहाँ स्टूडेंट इम्पोर्टेंट है, वहाँ स्टाफ इम्पोर्टेंट है, एक सफाई वाला इम्पोर्टेंट है, एक टीचर इम्पोर्टेंट है, एक एडमिनिस्ट्रेटर इम्पोर्टेंट है। हर आदमी का अपना एक काम है, और हर काम अगर हर इंसान अपनी ईमानदारी से करेगा तो वो इदारा कभी पीछे मुड़ के नहीं देगा। मुझे सुन के बहुत अफसोस हुआ कि पिछले 3 सालों में कोई कॉन्फ्रेंस नहीं हुई है, कुछ नहीं हुई। ये सब चीज़ें अगर हम नैक में जाते हैं, नैक का वक्त आ गया, तो हमारी जो रैंकिंग थी उससे भी हम पीछे चले जाएंगे। तो एक जज्बा के साथ अगर हम काम करेंगे तो इंशाल्लाह कामयाबी ज़रूर मिलेगी। कामयाबी कोई इंटेलिजेंट मार्ग के पेट से नहीं पैदा होता, हम अपनी मेहनत से अपनी तकदीर बदलेंगे, तो वो मेहनत करना पड़ेगा। और कामयाबी का कोई शॉर्टकट नहीं होता।
تو آپ نے جو لکھا ہے ایک تو یہ مت لکھا کریے کسی کے بھی ساتھ ورتی کوئی نہیں ہوتا ہے، ہم سب ایک دوسرے کے انسان ہیں، ایک دوسرے کے ٹیچر ہیں، کمیونٹی سے ہیں، استاد ہیں، تو وہ چیزیں ہوتی ہیں. میں اس بیوروکریسی میں بلیو نہیں کرتا ہوں، انفارمل رہتا ہوں. کبھی بھی کسی کو کوئی بات کرنی ہو تو مجھ سے کبھی بھی کوئی بات کرتا ہے. ہم بھی ٹیچر ہیں، ہم بھی آپ کی کلاس میں کبھی کبھی آ کے بیٹھیں گے، کچھ سیکھیں گے آپ سے، کچھ سکھائیں گے، ہم ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں. نوبڈی از پرفیکٹ. تو یہ چیزیں ہیں. پروفیشنلزم تھوڑا بہت جو میں نے سیکھا امریکہ سے سیکھا، تو وہ چیزیں آنی چاہیے تبھی وہ آپ کو کامیابی دے. امریکہ میں کسی کو کوئی فکر نہیں کہ آپ بہت بڑے عالم ہیں، بہت بڑے اسکالر ہیں. بتانا پڑتا ہے کہ میرا نام لیاقت ہے، میں HOD ہوں، تو وہ کہے گا ویری گڈ، ویری نائس، ویری افیشل. تو ان کو ٹائم نہیں ہے. ٹائم از منی، آپ نے سنا ہوگا، وہیں سے آیا ہے. ورک از ورشپ، وہیں سے آیا ہے. وہ کام کو 9 سے 5 اگر ان کی ڈیوٹی ہے تو وہ کوئی دوسرا کام نہیں کرتے. میں وہاں کی ایکسپیرینس بتا رہا ہوں. اور پھر 5 بجے کے بعد پھر آفس کے بارے میں وہ نہیں سوچتے. چھٹی ہے تو چھٹی میں آپ ان کو بلا نہیں سکتے. یہاں جیسے ہم کہتے ہیں کہ دادا صاحب آپ کو سیٹرڈے کو آنا ہے، وہاں یہ نہیں ہوتا. لیکن وہ ایمانداری ہوتی ہے. 5 دن اگر کام کرتے ہیں تو پورے محنت سے اس ادارے کے لیے ڈیڈیکیٹڈ. وہ ڈیڈیکیشن ہم کو ہونا پڑے گا اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنے ادارے کے لیے، اپنی زندگی کے لیے، اپنے کیریئر کے لیے. کوئی دوسرا آپ کا کیریئر نہیں بنا سکتا اگر آپ محنت نہیں کریں گے. ابھی جیسے کہا کہ 6-7 بار نیٹ کیا، محنت کیا ہو، کہیں نہ کہیں کچھ کمی رہ گئی ہوگی، GRF نہیں ہوا، لیکن منیمم کوالیفیکیشن تو آ گئی. تو وہ چیزیں ہوں گی. میرے لیے، میں کیمپس میں رہتا ہوں، کبھی بھی کوئی بھی بات ہو میں واک کروں گا، ٹہلوں گا، ڈپارٹمنٹ جاؤں گا. میرا کام ہے، اگر میرے سے کچھ ہو پایا تو میں اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھوں گا. یہ ادارے کے لیے کہ احساسہ ہے آپ لوگوں کے یہاں پہ، اگر اس سے فائدہ نہیں اٹھا پائے، ہم آگے آنے والی جنریشن کے لیے کچھ نہیں کر پائے، تو ہمیں کبھی معاف نہیں کریں. تو ہمیں ایک نیک طریقے کے ساتھ، اچھے جذبے کے ساتھ ہمیں محنت کرنی ہوگی، آگے بڑھنا ہوگا. آپ یقین مانیے پچھلے 5 سالوں سے میں علی گڑھ میں ہوں. وہاں سب لوگ جانتے ہیں علی گڑھ کے ہم 35,000 بچے ہیں، 3,000 ٹیچر اسٹاف ہیں. 70% پائنے مجھے جانتے ہوں گے. تو میں نے کچھ تو کیا ہوگا جو جس کی وجہ سے مجھے جانا، تو وہ آپ کو کرنا پڑتا. تو اور یہی سوچ کے میں یہاں آیا ہوں کہ اگر میں کچھ کر پاؤں گا، اگر کچھ لوگوں کے کیریئر میں کام آ سکوں، آپ لوگوں کو ایک تحریک دے پاؤں، تو مجھے بڑی خوشی ہوگی. اور ہم سب مل کے کریں گے. میں نے کہا کہ کلیکٹیولی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، انڈیویجول کچھ نہیں ہو سکتا. تو ہم لوگوں کا کنٹریبیوشن چاہیے، اور ہم انشاءاللہ ضرور آگے بڑھیں گے، ضرور کامیاب ہوں گے. فارچونیٹلی جو ہمارے وائس چانسلر ہے بہت ہی شریف، بہت ہی ایماندار، اور وہ خود چاہتے ہیں کہ پہلے ہم ٹیچر کا مسئلہ حل کریں. ٹیچر موٹیویٹ ہو، انرولمنٹ کیوں کم ہوا، اس پہ ہم کو اپنا محاسبہ کرنا ہوگا. ہم ان بچوں کے گھر تک پہنچنا ہوگا، ان کو لانا ہوگا، ان کو بتانا ہوگا کہ ہماری ایک یونیورسٹی ہے، بہت اچھی یونیورسٹی ہے، ہم اچھے اساتذہ ہیں. کیونکہ تعلیم کے معیار سے بھی لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں. ہمارا جو آؤٹ لک ہے، جیسے آگے کا بورڈ ہے، آپ بورڈ بنوائیے، ایک اچھا ڈپارٹمنٹ کا نام ہو، ڈپارٹمنٹ کا بورڈ لگا ہو. ہم نے دیکھا سب جگہ فیڈڈ ہو گئے. جو مین گیٹ ہے وہاں پہ بھی میں نے آج GR کو بلا کے کہا کہ وہاں پہ کم سے کم پین سے لکھوائیے کہ بابا غلام شاہ یونیورسٹی ہے، جو پہاڑوں پہ. جو دنیا آج انفارمیشن کا ہے، جتنی انفارمیشن ہمارے پاس ہوگی اتنے ہم امیر ہوں گے اس حساب سے تعلیمی اعتبار سے. تو ان کو ہم کو کیپ کرنا، کلب کرنا. سب کے ہاتھ میں موبائل ہے، سب کے ہاتھ میں انفارمیشن ہے. تو ہم کس طرح اپنی چیزوں کو پرسیو کر کے آگے پرسیپشن بنائیں، پروجیکٹ کریں. اب جب ہم سونے چاندی کے دکان پہ جاتے ہیں، اچھا سیلس مین ہوا ہے جو پیتل کو بھی سونا بنا کے بیچتا. کوئی ضروری نہیں کہ ہر آدمی کا انٹلیکچوئل لیول برابر ہی ہوتا، لیکن اس کو پریزنٹ کرنے کا طریقہ ہوتا ہے. جو اردو میں ہے وہ شمس الرحمان فاروقی کو بھی جانتے ہوں گے، اور گوپی چند نارائن کو بھی جانتے ہوں گے. گوپی چند نارائن جب بولتے تھے تو پنڈ آف سائلنس ہوتی تھی. کتنا اللہ نے صلاحیت ہے. شمس الرحمان فاروقی کو بولنے کی صلاحیت نہیں تھی، لیکن لکھنے کی کتنی بڑی صلاحیت تھی. تو اللہ نے ہر انسان کے اندر ایک صلاحیت رکھی ہے، اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. اس صلاحیت کو، ہر آدمی ڈاکٹر نہیں بن سکتا، ہر آدمی انجینئر نہیں بن سکتا، ہر آدمی IAS IPS نہیں بن سکتا، لیکن ہر آدمی کے اندر ایک صلاحیت ہوتی ہے جو اپنی صلاحیت کے بنا پر اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے زندگی میں کامیابی حاصل کر سکتا ہے. تو اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے اس پہ کام کرنا ہے. تو ان چیزوں کے ساتھ ہم آگے بڑھیں گے. میں اس شعر کے ساتھ کہ اثر ہوا تو میری تقریر کا کمال نہیں، میرا خلوص تھا، میں کچھ نہیں بولا. بہت شکریہ. بہت شکریہ نہایت واجب الاحترام
से बाबा गुलाम शहबाज शरीफ नसीरा जोड़ी तशरीफ लाए शोभा में, और कुछ बातें हमारी सुने और कुछ आपने सुनाई, इससे वो कुछ सीखने को मिला है। मैं 2 मिनट के लिए आसिफ साहब से गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं, सिर्फ 2 मिनट। अस्सलाम वालेकुम जज़्बात दीन अकेडमी के फिर साहब असातिज़ा कोऑर्डिनेटर शोबा उर्दू स्कॉलर तलबा और तालिबात नहायत शुक्रगुज़ार हैं वासी साहब के कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए। अलीगढ़ से मुझे डॉक्टर मुश्ताक सदर साहब ने फ़ोन किया कि हमारे दोस्त वहाँ तशरीफ़ ला चुके हैं, नया रजिस्ट्रार ज्वाइन किया। मैंने उनको कहा कि रजिस्ट्रार नहीं, दीन अकेडमी का फेस के तौर पर वो आए होंगे। बहरहाल सर ने हौसला बढ़ाया और गांव से आगे बढ़ कर के इस मकाम तक पहुँचे हैं, और इससे हमें ये अंदाज़ा होता है और हमें यकीन भी होता है कि टैलेंट मेरिट उसका ख्याल रखने वाले हैं सर, और सस्ती शोहरत, सस्ते लफ्ज़ियात और सस्ते नामों पर यकीन नहीं रखते हैं। अपनी दुनिया आप पैदा कर अगर हिंदू में है, सिद्ध याद है ज़मीरे कुल कहाँ है, ज़िंदगी इस पर एतक़ाद रखते हैं। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ तशरीफ़ लाए। और सबसे हमारे लिए अच्छी बात यह है कि ये लिंग्विस्टिक्स से है, और हमने और आपने ये अंदाज़ा भी कर लिया है कि किस तरीके से आपने उर्दू में गुफ्तगू फरमाई है, और फिर बरमहल जो शेर पेश किए हैं उससे भी अंदाज़ा हो रहा है, और हमें ये खुशी हो रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दीन अकेडमी का फिर जो हैं वो उर्दू नोइंग हैं, और यकीन हमारी ख़ास हमारा ख्याल रखेंगे। और इस यकीन के साथ, इस उम्मीद के साथ सर आपका एक मरतबा फिर शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने